बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं हार्ड व्यूज में डॉक्टर मोहम्मद अरसलान फारूक। आज वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने कौम से खिताब किया और अपने खिताब के अंदर उन्होंने IMF के साथ जो उनकी डील फाइनल हुई है, उस डील के नतीजे में $1.2 बिलियन जो आज स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के अंदर सबमिट भी हो गए हैं, उसके ऊपर तफसील से बात की और बताया कि किस तरह से किन मौशी मुश्किलात का उन्हें सामना करना पड़ा था। इसमें कोई दो राय नहीं है कि पाकिस्तान इस वक्त इंतहाई मुश्किल हालात से गुजरा है और इन मुश्किल हालात के अंदर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने जिस तरह से IMF के साथ डील मैच्योर करने की, घर से मेल मुलाकातें की, टेलीफोनिक गुफ्तगू की, ये तमाम काविश जो थी उनकी, वो पाकिस्तान को दिवालिया होने से बचाने के लिए थी। मैं उनकी इस काविश के ऊपर उन्हें दाद देता हूं और इसहाक डार साहब ने भी पर्टिकुलरली बहुत मेहनत की है इस हवाले से। लेकिन सवाल यहां पर यह जन्म लेता है कि क्या पाकिस्तान की मईशत संभल पाएगी? क्या ये हमारा आखिरी प्रोग्राम साबित होगा या नहीं? इसके ऊपर हम आज आपके साथ तफसील से बात करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूं कि वज़ीर-ए-आज़म ने मुख्तसरन जो बात की है, उसका जो ब्रीफ है वो क्या है, वो मैं आपके साथ शेयर करने लगा हूं। आपने कहा कि गुज़िश्ता हुकूमत की माशी बारूदी सुरंगें हमने साफ कर दी हैं, मईशत, खारजा ताल्लुकात समेत दीगर शोबों के अंदर आग जो लगाई गई थी वो बुझा चुके हैं। उन्होंने कहा कि 15 माह में हमने 4 साल की तबाहियों को साफ किया। हमारा सफर बेरोजगारी से रोजगार की तरफ था। रियासत बचाने के लिए हमने सियासत की कुर्बानी दी। IMF का प्रोग्राम बहाल हो चुका है। उन्होंने कहा कि इस अरसे में हमने सियासत नहीं की, रियासत की हिफाजत की। मैं इस पॉइंट से एग्री नहीं करता। उनके जो सबसे बड़े सियासी मुखालिफ हैं इमरान खान, उन्होंने उनको बहुत टफ टाइम दिया है और इसमें कोई दो राय नहीं है, कोई शक की गुंजाइश नहीं है कि 200 के करीब मुकदमात इन्हीं 15 माह के अंदर उनके खिलाफ दर्ज हुए हैं। तो आपने सियासत तो की है, लेकिन अकेले इमरान खान के खिलाफ की है। इमरान खान ने भी आपके खिलाफ सियासत की है, इसमें भी कोई दो राय नहीं है। और उन्होंने डिस्टेबलाइज करने के लिए पॉलिटिकली डिस्टेबलाइज किया आपको, जिसकी वजह से इकोनॉमिकली पाकिस्तान जो है वो डिस्टेबलाइज हुआ। अच्छा, अब मैं आपको बताऊं कि मजीद उन्होंने कहा कि हमने सियासत नहीं की, रियासत की हिफाजत की। चीनी सदर, सऊदी वली अहद सदर UAE ने पाकिस्तान को मौशी मुश्किलात से निकालने में किरदार अदा किया। ये बात इस्टेब्लिश हो गई कि हमारे 4 दोस्त हैं और इन चारों दोस्तों ने हमारे लिए इंतहाई अहम किरदार अदा किया है। हम इनका शुक्रिया भी अदा करते हैं और इनको खिराज तहसीन भी पेश करते हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी की मईशत के लिए काविशों को भी उन्होंने खिराज तहसीन पेश किया। दोस्त बरादर ममालिक के खुलूस से पाकिस्तान के साथ जो तावन किया गया है, उस पर उन्होंने सबका शुक्रिया अदा किया। उन्होंने कहा कि कारोबारी और सरमायाकार बरादरी का एतमाद आहिस्ता आहिस्ता बहाल हो रहा है। हमें जो स्टॉक एक्सचेंज है उसके अंदर कारोबार का जो उतार चढ़ाव नजर आ रहा है, उससे भी हमें ये समझ में आ रही है कि जो 100 इंडेक्स है उसमें आए रोज इजाफा हो रहा है और चीजें जो है वो बेहतरी की तरफ जा रही हैं। अब हमारे पास एक रास्ता है, कशकोल तोड़ दें, कर्ज लेना छोड़ दें, गुलामी की जंजीरें तोड़ दें। अब कर्ज की जिंदगी नामंजूर है। हम मुल्क की मईशत की बहाली में मसरूफ थे और कुछ लोग मुल्क को नाकाम बनाने में मसरूफ थे। पाकिस्तान में डिफॉल्ट का खतरा और मुखालिफिन की नापाक ख्वाहिशें मट्टी में मल चुकी हैं। 1.25 साल नाउमीदी के अंधेरे से उम्मीद की रोशनी की तरफ सफर था। इस हुकूमत ने तमाम चैलेंजेस और मुश्किलात कामयाबी से सामना किया। वोट बैंक की फिक्र नहीं की, बल्कि स्टेट बैंक के जखायर का सोचा। इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि जो इनके मुआशी फैसले थे, उन मुआशी फैसलों के अंदर इन्होंने कहीं पर भी ये नहीं सोचा कि इससे पाकिस्तान जो है इससे जो इनकी अपनी क्रेडिबिलिटी है वो डाउन होगी, बल्कि इन्हें जहां जहां पर मौका मिला सख्त फैसले करने का इन्होंने सोचा, वो सख्त फैसले ये कर गुजरे। और जो सख्त फैसले इन्होंने किए उससे अल्टीमेटली जो है वो पाकिस्तान डिफॉल्ट से तो बच गया है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर जो महंगाई की शरह है वो 38% हो चुकी है। जो पाकिस्तान के अंदर बेरोजगारी की शरह है वो दिन ब दिन जो है वो बढ़ती चली जा रही है। उसको कंट्रोल करने के लिए आज ही IMF का प्रोग्राम आपको का बहाल होना और IMF के प्रोग्राम के बाद आपको जो है वो पैसे मिलना और फिर कारोबारी सरगर्मियों का जारी होना,
یہ انشاءاللہ ہمیں ٹریک کی طرف لے جائے گا۔ دوسرا پھر ایک اور وضاحت کے ساتھ انہوں نے کہہ دیا کہ اگست کے اندر جو ہے وہ ان کی حکومت ختم ہو جائے گی، اور جب اگر اگست میں یہ لوگ اپنے ٹائم سے، جو ان کا 13 اگست کا ٹائم ہے، اس سے اگر یہ 1 منٹ پہلے بھی ڈیزالو کر دیتے ہیں تو پھر یہ 90 دن میں انتخاب کروائیں گے، اور اگر یہ لوگ اپنے پورے ٹائم کے اوپر ختم کرتے ہیں تو پھر یہ لوگ انتخاب جو ہے وہ 60 روز کے اندر کروائیں گے۔ تو اب یہ 60 روز کے اندر انتخاب ہوگا یا 90 دن کے اندر انتخاب ہوگا، یہ دونوں باتیں جو ہیں وہ اگست کے اندر طے ہو جائیں گی۔ لیکن وزیر اعظم کے بیانات سے اور ان کے اتحادیوں کے بیانات سے یہ لگتا ہے کہ انتخابات جو ہیں وہ اگست سے پہلے، یعنی 12 اگست کو یا 11 کو یا 10 کو یہ اسمبلی ڈیزالو کر دیں گے تاکہ 90 دن کے اندر انتخاب ہو۔ 90 دن کے اندر انتخاب کا مطلب یہ ہوگا کہ مڈ آف سپتمبر کے اندر نواز شریف صاحب پاکستان واپس آئیں گے، اور آنے کے بعد اس وقت تک قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں وہ چیف جسٹس بن چکے ہوں گے، وہ مقدمات کا سامنا کریں گے۔ انہوں نے اپنا ایک بیان بھی جاری کر دیا ہے کہ اگر مجھے آ کر واپس جیل بھی جانا پڑا تو کوئی پرواہ نہیں ہے۔ لیکن یہاں پر ایک اور اہم خبر جو ہے وہ یہ کہ اسٹیبلشمنٹ اس وقت چاہ رہی ہے کہ نواز شریف پاکستان واپس آئیں اور منصب کے اوپر، وزارت عظمیٰ کے منصب کے اوپر بیٹھے وہ، اور ملک کو وہ لے کر آگے چلیں، کیونکہ اس وقت کی جو موجودہ اسٹیبلشمنٹ ہے وہ یہ سمجھتی ہے کہ پاکستان کو یہ جو ٹینیور ہوگا، اس ٹینیور میں ایسی اکنامک پالیسیز کو اڈاپٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ ہمیشہ کے لیے آئی ایم ایف کے چنگل سے جان چھوٹ جائے، پاکستان اپنے پاؤں کے اوپر کھڑا ہو جائے۔ یہ اس وقت پاکستان کی ضرورت ہے، پاکستان کی افواج کی ضرورت ہے، عام آدمی کی ضرورت ہے، کیونکہ اگر اب 23 سے 28 کے ٹینیور کے اندر پاکستان نے کوئی ایسی اکنامک پالیسیز اڈاپٹ نہ کی جن کی بدولت پاکستان کو ٹیک آف کا موقع مل سکے، تو پھر خدا نہ خواستہ جو ہے وہ مسائل ہمارے لیے اس قدر مشکل ہو جائیں گے کہ یہاں پر عام آدمی کی زندگی تو بالکل ختم ہو جائے گی، کیونکہ آج ہم 38% انفلیشن ریٹ کے اوپر جی رہے ہیں، اور اس امید سے جی رہے ہیں کہ اب آئندہ یہ انفلیشن جو ہے وہ کم ہوگی، مہنگائی کم ہوگی۔ لیکن اگر اب بھی ہم نے اکنامک پالیسیز ایسی اڈاپٹ نہ کی، اور اکنامک پالیسیز کو اڈاپٹ کرنے کے لیے پولیٹیکل سٹیبلٹی ضروری ہے، تب تک حالات جو ہیں وہ بہتری کی طرف نہیں جا سکیں گے۔ تو اس وقت کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس نے نواز شریف کے نام کے اوپر ٹک مارک کر دیا ہے، اور عمران خان کے نام کے اوپر ٹک مارک نہیں ہے، اور نواز شریف سے امید وابستہ کی جا رہی ہے کہ وہ آئیں گے، 13 اور 18 کی جو کارکردگی تھی ان کی وہ دکھائیں گے، اور پاکستان آگے بڑھے گا، کیونکہ اب وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ اب ہم کسی نئے تجربے کو نہیں کر سکتے۔ بلاول بھٹو کے نام کے اوپر ٹک مارک نہیں ہے، وہ آئیں، وہ نواز شریف کے وزیر خارجہ بن کر آگے بڑھیں تو انہیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا، لیکن ان کو وزارت عظمیٰ کے لیے منظور جو ہے وہ نہیں کیا جا رہا ان کا نام۔ تو یہ ایک انتہائی اہم امپورٹنٹ چیز ہے جو پاکستان کی سیاست کے اندر چل رہی ہے۔ آج جو ہے وہ یہ بات طے ہو گئی ہے کہ اب ملک کو صحیح سمت میں لے جانے کے لیے جو ہے وہ پاکستان کی تمام سیاسی قیادت کو ایک پیج پر آنا پڑے گا، اسٹیبلشمنٹ کو ایک پیج پر آنا پڑے گا، تاکہ پاکستان کی جو اکنامک پوزیشن ہے وہ بہتر کی جا سکے۔ آپ سے اجازت چاہوں گا، پھر ملاقات ہوتی ہے، اللہ حافظ۔